अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं एवरानोस फातिमा को तलाश करते हुए जंगल में घोड़े पर सवार होता है और फातिमा फातिमा पुकार रहा होता है। रास्ते में एक जगह पे उसे फातिमा का एक रुमाल मिलता है। एवरानोस घोड़े से उतरता है और आगे बढ़ के रुमाल उठा लेता है। वो काफी परेशान दिखाई देता है। वो फातिमा फातिमा कहते हुए फिर से आगे बढ़ता है। बोर्सा में सुल्तान तैयार हो रहे होते हैं। अस्पोर्चा उनसे कहती है, मैं कल रात से यही सोच रही हूँ। अपनी जरा बांधते हुए सुल्तान पूछते हैं, क्या तुम मदद नहीं करोगी? जो हमें अस्पोर्चा कहती है, माफ कीजिएगा, मैं ख्यालों में गुम थी। ये कहते साथ वो जरा बांध देती है। सुल्तान पूछते हैं, तुम क्या सोच रही थी? अस्पोर्चा कहती है, डेफ्ने ने मुझे काफी अर्सा पहले बताया था कि एवरानोस साहब की एक महबूबा थी जिसका नाम वलीरिया था। सुल्तान कहते हैं, तो तुम समझती हो कि वो औरत सच बोल रही है? अस्पोर्चा कहती है, मैं नहीं जानती, लेकिन अगर वो सच कह रही हुई तो अगर वो बच्चा वाकई एवरानोस साहब का हुआ तो फिर क्या होगा? सुल्तान कहते हैं, क्या कोई शख्स जो अपनी ही औलाद को बेरहमी से छोड़ दे अच्छा शोहर बन सकता है? अस्पोर्चा जो हमें अस्पोर्चा कहती है, फातिमा बहुत टूट जाएगी। सुल्तान कहते हैं, हम उस औरत और बच्चे से बात किए बगैर हकीकत नहीं जान सकते। ये कहते साथ ही सुल्तान उसके माथे पे बोसा देते हैं। नीलुफर इजाजत लेके वहां दाखिल होती है और अस्पोर्चा को सुल्तान के साथ देकर कहती है, मैं समझ रही थी कि शायद आप अकेले हैं, आप जंग पर जा रहे हैं। सुल्तान कहते हैं, मैंने अस्पोर्चा से भी कहा था और अब तुमसे भी कह रहा हूँ, मेरे वापस आने से पहले उस औरत और बच्चे से बात करो, हकीकत मालूम करो। नीलुफर कहती है, वो औरत बात नहीं कर सकती, वो बहुत बीमार है। सुल्तान कहते हैं, तो फिर बच्चे से बात करो नीलुफर। ये कहते साथ ही सुल्तान चले जाते हैं और अस्पोर्चा भी कमरे से निकल जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि फातिमा उस्मान साहब की कब्र पे सर रख के रो रही होती है कि एक तरफ से यगीद तलवार लिए आगे बढ़ता है और कहता है, हमारे बुजुर्ग कहा करते थे, जो किसी का घर उजाड़ता है उसका अपना घर कभी आबाद नहीं होता। यगीद को देख के फातिमा चौंक जाती है और एकदम से तलवार बेनियाम कर लेती है। यगीद कहता है, देखो उस कुत्ते फ्लावियोस ने हमारा मुस्तकबिल तबाह कर दिया, अब वो भी खुश नहीं रह सकेगा। फातिमा उसके पास आकर कहती है, तुम्हें ये कैसे मालूम हुआ? तो एक तरफ से डेफ्ने सामने आते हुए कहती है, सरहदों पर खबरें बड़ी तेजी से फैल जाती हैं। डेफ्ने के साथ उसके बहुत से सिपाही भी होते हैं और डेफ्ने कहती है, मैंने उसे बताया है। डेफ्ने को देख के फातिमा भी चौंक जाती है और कहती है, तुम्हें तो मर जाना चाहिए था, मैंने तुम्हें कत्ल कर दिया था। डेफ्ने कहती है, तुमने मुझे कत्ल करने की कोशिश की थी फातिमा, लेकिन देखो फिर भी मैंने तुम्हारा ख्याल रखा। मैंने तुम्हारी मेहंदी की रात के लिए एक तोहफा भेजा था, क्या पसंद आया? फातिमा कहती है, ये सब तुम्हारा खेल है ना? डेफ्ने कहती है, तुम अब मेरा दिल दुखा रही हो। कैसा खेल फातिमा? अब शादी से पहले ही तुम्हारे सर पर एक बच्चा आ गया है, तुम सौतेली माँ बन गई हो, मुबारक हो। फातिमा कहती है, अगर ये तुम्हारा खेल है, अगर वो बच्चा और वो औरत। यगीद उसकी बात काटते हुए कहता है, फ्लावियोस ही उसका खानदान है, ये सच है। और तुम कौन हो फातिमा? डेफ्ने कहती है, देखा यगीद, अब बी से तुम्हारी बात पर यकीन नहीं आया, ये अब भी फ्लावियोस पर यकीन करने की कोशिश कर रही है, बड़ी शिद्दत से कोशिश कर रही है। यगीद उससे कहता है, फातिमा तुम हकीकत के सामने अंधी हो चुकी हो। फातिमा मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, अपनी आंखें खोलो। फ्लावियोस ने तुम्हें भी इसी तरह धोखा दिया है जैसे उस औरत को दिया था। फातिमा रो रही होती है, सोच रही होती है। डेफ्ने उसे कहती है, मैंने तो बस एक नन्ही बच्ची पर एहसान किया था जो अपने बाप को ढूंढ रही थी। फातिमा कहती है, तुम कभी किसी की मदद नहीं करती जब तक तुम्हारा अपना फायदा ना हो। तुम लोग मुझसे क्या चाहते हो? यगीद कहता है, मैं सिर्फ तुम्हें चाहता हूँ और उस कुत्ते का असली चेहरा बेनकाब करना। देखो मैं अब भी तुम्हारे पास आया हूँ, अपनी सच्ची मोहब्बत के साथ तुम्हारे सामने हूँ फातिमा। फातिमा उससे कहती है, तुम पाकीज़ा वगैरह नहीं हो, तुमने सुना, तुम एक बहुत बड़ी गंदगी हो। ये कहते साथ ही वो यगीद पे हमला कर देती है। दोनों के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। कभी एक हावी होता है और कभी दूसरा, मगर आखिरकार यगीद तलवार उस पे तान लेता है। डेफ्ने सिपाहियों से कहती है, जल्दी से बांधो इसे। तो बजंतीनी सिपाही फातिमा को बांध देते हैं। यगीद फातिमा से कहता है, तुमने बहुत बड़ी गलती की है फातिमा, तुमने उस शख्स पर भरोसा करके बहुत बड़ी गलती की है। इसलिए में एवरानोस की आवाज एक तरफ से आती है। एवरानोस की आवाज सुन के फातिमा के चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाती है। डेफ्ने यगीद से कहती है, तुम्हारा शिकार आ गया है। यगीद फातिमा से कहता है, तैयार रहो। डेफ्ने फातिमा को मुंह बांध देती है और कहती है, तुम भी खामोश रहोगी। एवरानोस की आवाज मुसलसल गूंज रही होती है, फातिमा फातिमा फातिमा। नाज़रीन इसके बाद हम देखते हैं कि अज़निक पे शहनशाह शाहीनशाह से कहता है, उरहान ने तैमुरताश को आजाद करके अलखानियों की तबाही शुरू कर दी है। जवाब में शहनशाह कहता है, और उरहान को खत्म करना हमारा काम है। शहनशाह उससे कहता है, हमारी जंग के अख्तिताम पर एनातोलिया जैसी सरहदों पर भी एक सियासी खला पैदा होगा। शाहीनशाह कहता है, और उस खला को पुर करना भी हमारा काम है। तो शहनशाह कहता है, मुझे तुम पर और तुम्हारे अंदर के जज्बे पर पूरा यकीन है शाहीनशाह साहब। जब उस्मानियों का काम तमाम हो जाएगा, मेरे मुकर्रर करदा जमीनों पर उरहान की रियाया पर तुम हुकूमत करोगे। बस आज उरहान के सामने अपनी काबिलियत साबित करो। शहनशाह उससे कहता है, शहनशाह पर रवाना हूँ, मैं दमीर खान साहब से मिलकर आपसे मिलूंगा। ये सुनते साथ ही शहनशाह चला जाता है। शहनशाह के जाने के बाद दमीर खान वहाँ पे आता है और शहनशाह से पूछता है, ये क्या कह रहा है? तो शहनशाह कहता है, ये मुझे एक बालिश जमीन पर
کر راضی کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اپنے خیالوں میں میری تقدیر لکھ رہا ہے۔ اورحان کے بعد بورسا اور ریزنک ہم اسے نہیں سونپیں گے، ابھی وہ یہ نہیں جانتا۔ دمیرحان کہتا ہے ہر کام اپنے وقت پر ہوگا شہنشاہ، پہلے اورحان اور درسن کو نپٹا لیں، ان کی باری بھی آئے گی۔ میں بھی جا کر اپنے باپ سے غداری کرنے والے اس کتے کی سزا مقرر کرتا ہوں، اس کے بعد جو غداری کرنا چاہیں گے وہ اپنا انجام دیکھ لیں۔ شہنشاہ اسے کہتا ہے تو پھر ہمارا شکار کامیاب ہو انشاءاللہ۔ ساتھ ہی وہ دونوں بھی وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ درسن، حلیمہ اور سپاہی فاطمہ کو تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ حلیمہ پریشان ہوتے ہوئے کہتی ہے آج وہ کتنی خوش تھی، ایورانوس صاحب میرے ہاتھوں اس کا برا حال ہوگا۔ درسن کہتا ہے بغیر سنے سمجھے کوئی غلط فہمی وغیرہ ہوگی۔ جواب میں فاطمہ کہتی ہے درسن کیسی غلط فہمی، تم کیوں بار بار ایورانوس صاحب کا دفاع کر رہی ہو؟ درسن کہتا ہے نہیں میں دفاع نہیں کر رہا۔ حلیمہ کہتی ہے تم کافی دفاع کر رہی ہو، کون جانتا ہے شاید تمہارے دل میں بھی کوئی اور درد ہو۔ کراسی کے علاقوں میں کراسی اغلو۔ یہ سن کے درسن ہنستے ہوئے کہتا ہے چلو پھر سے ہم کراسی اغلو بن گئے۔ حلیمہ کہتی ہے کیا تم مرد ذات نہیں ہو، تم سب ایک جیسے ہو کہ چاک ہو یا کراسی۔ حلیمہ آگے بڑھتی ہے تو درسن کہتا ہے حلیمہ واللہ کوئی نہیں ہے، میری آنکھوں سے ملنے والی پہلی آنکھ تمہاری ہے، میرے دل کو جلانے والا پہلا دل بھی تمہارا ہے۔ حلیمہ کہتی ہے پہلا کیا واقعی میں؟ آخری کون ہوگا اللہ جانے، تمہارا یہ مطلب ہے درسن؟ درسن کہتا ہے اول بھی تم ہو اور آخر بھی تم ہو، مجھ پہ اتنا بوجھ نہ ڈالو کہ میں تمہاری محبت میں مر جاؤں۔ اس لیے میں گھوڑے پر سوار مصطفیٰ وہاں پہنچتا ہے اور کہتا ہے میں نے کوچک لیرے سے لے کر سارے مشے تک دیکھا لیکن کوئی سراغ نہیں ملا۔ حلیمہ درسن سے کہتی ہے میں محل جا کر خبر دوں گی، تم بھی اپنے راستے پر آگے بڑھو درسن، اپنا خیال رکھنا۔ ساتھ ہی وہ دونوں اپنے اپنے راستے روانہ ہو جاتے ہیں۔ درسن مصطفیٰ سے کہتا ہے وہ میری حفاظت کرنے والے سرداروں پر حملہ کریں گے، میں اس کی اجازت نہیں دے سکتا۔ وہ بھی مصطفیٰ کے ساتھ آگے بڑھ جاتا ہے۔ ادھر ایورانوس قبرستان پہ پہنچتا ہے اور گھوڑا وہاں پہ باندھ دیتا ہے۔ عثمان صاحب کی قبر پہ پھول پڑا ہوا دیکھ کے ایورانوس پھول اٹھا لیتا ہے اور کہتا ہے تو تم یہیں پر تھی فاطمہ۔ وہ پھول واپس قبر پہ رکھ دیتا ہے مگر آس پاس اور نشانات دیکھتے ہوئے کہتا ہے یہ لوگ کون تھے، تم کہاں ہو فاطمہ، کہاں چلی گئی؟ اس لیے میں یگیت وہاں پہ آتا ہے۔ یگیت کو دیکھتے ساتھ ہی فلاویوس ایک دم سے پلٹتا ہے اور تلوار بے نیام کر لیتا ہے۔ یگیت اس سے کہتا ہے حرکت نہ کرنا ورنہ فاطمہ کو کبھی دوبارہ نہیں دیکھ پاؤ گے۔ یگیت کے اشارے پہ بازنطینی سپاہی اور دیفنے فاطمہ کو لے کر آتے ہیں۔ ایورانوس فاطمہ سے پوچھتا ہے کیا تم ٹھیک ہو؟ دیفنے فاطمہ کے گلے پہ خنجر رکھ لیتی ہے اور یگیت کہتا ہے ہمیں بہت جلدی ہے، چلو جلدی کرو۔ یہ سنتے ساتھ ہی ایورانوس ہتھیار پھینک دیتا ہے اور کہتا ہے مجھے لے لو لیکن فاطمہ کو نقصان نہ پہنچاؤ، میں ہتھیار ڈال رہا ہوں۔ یگیت کے اشارے پہ بازنطینی سپاہی اسے پکڑ لیتے ہیں اور یگیت ایورانوس سے کہتا ہے میں بھی فاطمہ کو اتنا نقصان نہیں پہنچا سکتا جتنا تم نے پہنچایا ہے فلاویوس، تمہارے ماضی کے گناہ تمہارے پیروں میں لپٹ گئے ہیں، وہ ناجائز بچے تمہاری ہے، ایسا ہی ہے نا؟ یہ کہتے ساتھ ہی یگیت اور دیفنے ہنسنے لگ جاتے ہیں اور یگیت کہتا ہے تمہارے انکار نہ کرنے کا مطلب ہے کہ وہ بچے تمہاری ہے، تم فاطمہ کی محبت کے حقدار نہیں ہو فلاویوس، میں اسے دوبارہ تمہاری وجہ سے تکلیف پہنچنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ ساتھ ہی دیفنے فاطمہ کے منہ سے پٹی ہٹا دیتی ہے اور کہتی ہے دیکھو اس نے انکار نہیں کیا فاطمہ، دیکھو وہ بچی فلاویوس کی محبت کا پھل ہے۔ فلاویوس بے بسی میں یہ سارے صورتحال دیکھ رہا ہوتا ہے اور فاطمہ کہتی ہے تم ایک شیطان ہو دیفنے، تو دیفنے کہتی ہے میں تمہاری بھلائی کا فرشتہ ہوں فاطمہ، دیکھو دیکھو فاطمہ شاید تم اسے دوبارہ کبھی نہیں دیکھ پاؤ گی۔ فاطمہ چلاتے ہوئے کہتی ہے بکواس بند کرو، اپنی اس دوغلی زبان کو اپنے دانتوں کے بیچ دبا لو۔ دیفنے کہتی ہے میں تمہیں اور بھی بہت کچھ دکھاؤں گی فاطمہ، لے جاؤ اسے۔ ایورانوس چلاتے ہوئے کہتا ہے یگیت میں نے ہتھیار چھوڑ دیے ہیں، فاطمہ کو چھوڑ دو۔ یگیت چھوڑ دو اسے، مگر بازنطینی سپاہی اسے لے کر چلے جاتے ہیں۔ یگیت خنجر ایورانوس کے گلے پر پھیرتے ہوئے کہتا ہے اگر تم میرے لیے ضروری نہ ہوتے تو میں تمہاری جان یہیں لے لیتا فلاویوس، لیکن فکر نہ کرو میں تمہیں بعد میں مار ڈالوں گا اور میری فاطمہ بھی میرے پاس ہی رہے گی، وہ بھی مجھے میری محبت کا صلہ دے گی۔ ایورانوس کہتا ہے ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ یگیت کہتا ہے اگر ایسا نہ ہوا تو تب فاطمہ بھی موت کو گلے لگا لے گی۔ یگیت کے اشارے پہ سپاہی ایورانوس کو بھی لے جاتے ہیں اور یگیت کہتا ہے میں تم سب سے بدلہ لوں گا۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔